अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सुबह से बहुत से अहबाब ने मुझे यूट्यूब के एक चैनल की लिंक भेजी। कोई गैर मुक़ल्लिदीन का चैनल है जहाँ पे वो गैदरिंग करके बात करते हैं, 2 4 6 लोग जमा होते हैं और फिर इसी तरह किसी को लाया जाता है, बहस व मुबाहिसा होता है। तो वहाँ मेरा नाम निकाला गया कि बरेलवी मकतबा फ़िक्र के आलिम मुफ्ती सूफ़ी कलीम हनफी रज़वी से आप मुनाजरा करें। तो गैर मुक़ल्लिद आलिम किफ़ायतुल्लाह सनाबली ने ये कहा, लोग कह रहे हैं कि देखिए आपको उसने चैलेंज दिया, आप जवाब दीजिए, चैलेंज दिया, जवाब दीजिए। मैंने एक बात साफ तौर पर कही है कि मेरा जो नंबर है +919820672770, इस पे आप हजरात कुछ भी भेजने की जहमत ना करें बराए मेहरबानी। अगर तंजीम सुन्नी जमीयतुल अहनाफ से रिलेटेड कोई बात है तो ये हमारी इज्तिमाई कुर्बानी वो दीगर अतियात के कुछ मामलात हैं, तभी आप बात करें। रहा दीनी सवाल पूछना या और बातें तो आप अपने शहर के उलमा को जहमत दें और इस तरह की लिंक्स वगैरह भी मुझे ना भेजा करें, वो अपने आप मुझे मिल जाती है, ठीक है ना। अब एक आदमी भेजे तो समझ में आता है, 50 मुझे वही भेज रहे हैं। उनको खुद को सोचना चाहिए कि वीडियो अपलोड हो के 8-10 घंटे हो गए तो हो सकता है हजरत को कई लोगों ने भेजा हो, तो मैं क्यों तकलीफ़ करूं। बहरहाल वो वीडियो मैंने देखी तो बाज़ अहबाब कह रहे हैं उसने आपको चैलेंज मुनाजरा दिया है, आप जवाब दें। उसमें कहीं भी चैलेंज मुनाजरा मौजूद नहीं है, बल्कि किफ़ायतुल्लाह सनाबली के सामने जब मेरा नाम लिया गया तो वो यूं कह रहा है कि मैं नहीं जानता ये कौन है। इसको कहते हैं तजाहुल आरिफाना, यानी जानते हुए जाहिल बनना। आपको क्या लगता है मुझे गैर मुक़ल्लिद उलमा नहीं पहचानते हैं? जिनकी आवाम का बच्चा बच्चा मुझे पहचानता हो, उनके उलमा मुझसे आशना नहीं होंगे? ये सरासर किज़्बे अबियज़ है, सफ़ेद झूठ है। बहरहाल तो कह रहा मैं नहीं जानता कि ये कौन है, इनकी इल्मी लियाकत क्या है, काबिलियत क्या है, और मुरव्वजा दरस निज़ामी में से इन्होंने किसी चीज़ की तकमील की है या नहीं। तो उनसे कहिए कि मुझे लेटर हेड पर चैलेंज दें, फिर हम तहक़ीक़ करेंगे, उनका इल्मी मेयार नापेंगे और जब हमें लगेगा कि हाँ ये हमारे मद्दे मुकाबिल हैं तो हम इनसे बात करेंगे। तो अब मैं क्या कहूँ इस पर कि भाई जिनके उलमा से मेरी सैकड़ों बहसें मौजूद है फ़ोन कॉल पर और आवाम से, और जिनके रद में मेरी 33 अदद किताबें हैं, सब जानते हैं कि मैं सबसे ज़्यादा रद्द शीयत का करता हूँ और फिर गैर मुक़ल्लिदीन का। अब रहा रद्द देवबंदियत, तो इस पर मेरी तवज्जो कम होने की जो वजह है वो ये कि हमारी जमात में बहुत से उलमा ने इस पर बहुत काम किया है। ख़ास तौर से दौर मौजूदा में अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा हशमती साहब क़िबला दामत बरकातुहुम रदौली शरीफ यूपी इंडिया बाराबंकी में है कहीं, उनका इस पर बहुत अच्छा काम है। वो बहुत काबिल आदमी है, मुनाजिर आदमी है, अच्छी गिरफ्त है और बुज़ुर्गों के फैज़ याफ्ता है। दलाइल व बराहीन का अंदाज़ बहुत अच्छा है और इस फ़न के खिलाड़ी आदमी है। अल्लामा अब्दुल सत्तार हमदानी साहब क़िबला भी इस फ़न के माहिर आदमी है, मुनाजिर आदमी है। उनकी कई किताबें हैं और भी कई उलमा हैं जो इस पर काम कर रहे हैं। तो मेरी ख़ास तवज्जो जो होती है वो शीयत पर नंबर 1 और पहले दूसरे नंबर पे रद्द गैर मुक़ल्लिदियत। पहले यही था, लेकिन जब से ये नाम निहाद मौलाइयत का फितना फैला है और आवाम सहाबा पे तबर्रा करने लगी है तो मैंने पूरी तवज्जो जो है ना रद्द शीयत पे कर दी है। अब किफ़ायतुल्लाह सनाबली का ये कहना और आवाम का मुझसे कहना चैलेंज का जवाब दें, तो भैया उसने मुझे कोई चैलेंज नहीं किया है। हाँ वो मुझे चैलेंज देने का कह रहा है। ठीक है, हसन अल्लाह यारी का मामला निपट जाए। अभी सामने हसन अल्लाह यारी का मामला है, आज बाबा साहब की हसन अल्लाह यारी की डिस्कस होने वाली है और 10 तारीख का जो हमने टाइम दिया है टेबल टॉक का गैर मुबद्दल शराइत पर बात करने का, अगर उस पर वो एग्री होते हों तो मैं जल्दी जल्दी इंतज़ामात करूं, फिर टेबल टॉक हो जाए, 13 को मुनाजरा हो जाए। अगर वहाँ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है तो समझा ये जाएगा कि भाई हसन अल्लाह यारी को हमसे मुनाजरा करने में कोई दिलचस्पी नहीं। तो मैंने कल ही कहा लाइव में आकर कि जितने इंटरनेट पर बैठकर मुख्तलिफ ममालिक में, कोई ऑस्ट्रेलिया में बैठा है जावेद गामदी, कोई यूके में बैठा हुआ है वो यूनुस अल गोबर, पता नहीं वो कहाँ बैठा हुआ है,
کوئی پاکستان کے جہلم میں بیٹھا ہوا ہے، کوئی کہاں بیٹھا ہے، کوئی کہاں بیٹھا ہے، تو ان سب کو انشاءاللہ آفیشیل لیٹر ہیڈ پہ چیلنج مناظرہ دیا جائے گا۔ تو ظاہر سی بات ہے جب میں چیلنج مناظرہ دوں گا اور جب میں مناظرے کے لیے آؤں گا تو مروجہ درس نظامی کی میں نے تکمیل کی ہے یا نہیں کی ہے، اور کتنے کورسز کیے ہیں اور کن مدارس سے مجھے سندیں حاصل ہے، وہ سب میں دکھاؤں گا اور انشاءاللہ بات ہوں گی۔ یہ یاد رکھیں کہ جتنے باطل فرقے ہیں یہ سب ہوا بناتے ہیں، یہ سب دھونس جماتے ہیں، اور یہی تو میری خاصیت ہے کہ میں کلائی کھول دیتا ہوں، غبارے میں سوئی ٹوچ کر پوری ہوا نکال دیتا ہوں۔ کفایت اللہ سنابلی کون ہے، کیا ہے، رفع الیدین پر اس کی کون سی کتاب ہے، اس میں کیا دلائل ہیں، سب میں جانتا ہوں۔ اور کفایت اللہ سنابلی میں نے جیسے عرض کیا تجاہل عارفانہ سے کام لے رہا، ورنہ وہ بہت اچھے سے جانتا ہے کہ مفتی کلیم حنفی رضوی بریلوی کون ہے۔ خیر، کفایت اللہ سنابلی کی ایک کتاب ہے اپنے ابا یزید کے تعلق سے، جس میں یزید کو مرحوم، مغفور اور جنتی ثابت کرنے کی ناپاک شرعی اور تابعی وغیرہ یہ وہ ہے نا، اور قتل سیدنا امام حسین سے اس کی برات یہ دنیا جانتی ہے، جبکہ یزید کے معاملے میں علماء احناف، بریلوی اور دیوبندیوں کا بھی موقف ایک ہے کہ یزید کے ہاتھ شہادت حسین سے، خون حسین سے رنگے ہوئے ہیں۔ یزید فاسق تھا، فاجر تھا، بدترین کردار کا آدمی تھا، خلافت کا کوئی حقدار نہیں تھا۔ یزید وہ ظالم شخص تھا جس نے سنت نبویہ کو بدلنے کی کوشش کی اور بہت ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے ہیں، اور یہ سب انشاءاللہ ہو جانے دیجیے۔ باقاعدہ میں چیلنج دوں گا اور میں ان کی بھی سند دیکھوں گا۔ ایسا تھوڑی ہے کہ جو سامنے والے سے سند کا مطالبہ کرتا ہے وہ اپنی سند نہیں دکھائے گا، اپنی سند کو سیرے مادر سمجھ کے پی جائیں گا۔ نہ اللہ، ہم آئیں گے پوری آن بان شان کے ساتھ آئیں گے اور تمہارے قلعے کو ڈھا کر جائیں گے۔ تم خوش فہمی میں مت رہنا۔ آئی سمجھ میں بات؟ اور یزید ہی کے عنوان سے تم سے بات ہوں گی، جس کو تم ابا بنائے گھوم رہے ہو، خارجی ناسبی یہی ہے، خارجی وہ ناسبی دشمن اہل بیت۔ ہم تو معتدل ہیں، اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل البیت کی محبت رکھنے والے۔ امام عالی مقام سے جس کو بغض ہو وہ جنت کی تو خوشبو بھی نہیں پا سکتا۔ بہرحال یہ یزید کو ڈھوتے پھرنے والے لوگ ہیں، اور مسئلہ یزید پر ہی انشاءاللہ ان سے بہت قاعدے سے میری بات ہوگی۔ آپ لوگ ٹھنڈ رکھیں، مزاج نرم رکھیں، ہر وقت پٹ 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 کر کے مجھے بھیجا نہ کریں، حضرت دیکھیے، حضرت دیکھیے۔ ارے بابو، حضرت کو بہت کام ہے، 555 کام رہتے ہیں دیکھنے کے لیے، اور حضرت بھی تو اسی زمانے کے آدمی ہیں اور ایکٹیو رہتے ہیں، تو ہماری نظر پڑتی ہے۔ بہرحال فی الحال میرے نمبر پہ کسی طرح کا کوئی میسج نہ کریں۔ ہاں، اگر تنظیم سنی جمعیت الاحناف کی اجتماعی قربانی میں آپ حصہ لینا چاہتے ہیں تو اس سے ریلیٹڈ بات کریں، دیگر عطیات کے معاملات ہوں اس سے ریلیٹڈ بات کریں، اور یہ حسن اللہ یاری والا معاملہ جب نپٹ جائے تو کفایت اللہ سنابلی سے بھی بات کر لیں گے، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ہم حق پر ہیں، ہمارا دل مطمئن ہے، قرآن و سنت کے دلائل ہمارے پاس ہے، اس لیے ہم کسی سے کہیں بھی بھڑ سکتے ہیں، لیکن اصول، آداب، شرائط، موقع، محل، یہ ساری چیزوں کو دیکھ کر تاکہ بات نہ بگڑے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قبول حق کا جذبہ عطا فرمائے، سنیت پر استقامت عطا فرمائے، صحابہ و اہل بیت پاک کی محبت عطا فرمائے، اور خوارج سے، نواسب سے اور جتنے فرقے ضالہ ہیں ان سب سے ہمارے قوم کے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔